बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप में से अगर कोई परदेसी है या आपके घर में से कोई परदेस में काम करता है तो ये वीडियो आप ज़रूर देखिए। इसमें मैं आपको बड़ी एक गज़बनाक कहानी सुनाने जा रहा हूँ जो मेरे एक जानने वाले के साथ एक वाक़या पेश आया। तो आप भी बताइए कि इसमें कसूर किसका था या क्या वाकई ऐसा होना चाहिए कि नहीं। नाज़रीन, हमारे साथ एक साहब थे सऊदी अरेबिया में। शहर का नाम नहीं बताता, ना ही किसी का मैं और नाम बताऊँगा कि किस शहर में वो रहते थे। प्राइवेसी का मैटर है, इज़्ज़त का सवाल है उनका भी। तो उनके साथ बड़ा ही बुरा हुआ यूँ कि वो काम करते थे सऊदी अरेबिया के एक बहुत बड़े इदारे में, और उन्होंने अपनी वहाँ पर मुकम्मल सर्विसेज दी यहाँ तक कि वो रिटायर हो गए। और माशाल्लाह जब रिटायरमेंट उनकी हुई तो उस इदारे ने उनको, यकीन कीजिए कि 2.5 लाख के करीब जो है एंड ऑफ सर्विस बेनिफिट्स वो उन्होंने दिए। 2.5 लाख से मुराद है कि पाकिस्तानी 2 करोड़ से भी ज़्यादा। तो ये जब उनको मिले तो हम सब उनसे मिलने गए कि भाई माशाल्लाह जी, आपने अपना सफ़र कामयाब रहा आपका और आप पाकिस्तान जा रहे हैं। हम उनसे मिलने गए तो उनसे हमने बहुत सारे सवाल भी किए कि एंड पे कि ज़रा अपना कुछ तजर्बा बताइए। तो उन्होंने बताया जी कि अल्हम्दुलिल्लाह इस दौरान उन्होंने बड़ी मेहनत से काम किया और वो आज तक, मतलब यह है कि उनको कोई बीमारी नहीं लगी, ना शुगर, ना ब्लड प्रेशर, ना मैदे की तकलीफ़, ना दिल की तकलीफ़, ना फेफड़ों की, ना जोड़ों की, कोई भी उनको। उनके बाल तक काले थे, 62 साल की उम्र में काले बाल। हम खुद हैरान थे कि उस बंदे को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने क्या सेहत बख्शी हुई है माशाल्लाह। तो हमने उनसे कहा कि आप पाकिस्तान जाके आप क्या करेंगे। उसने कहा जी बहुत मुश्किल है, मैं पाकिस्तान ज़ाहिर जाना मुझे पड़ेगा लेकिन मेरी अभी बहुत सारी मजबूरियां हैं। हमने कहा क्या मजबूरियां हैं? अब तो गवर्नमेंट ने आपको इतने ज़्यादा एंड ऑफ सर्विस बेनिफिट्स भी दे दिए, यहाँ की गवर्नमेंट ने आपके तो माशाल्लाह बैंक भर गए, तो आपकी तो सोने जायदादें भी हैं जी। उन्होंने कहा जी हमारी बहुत सारी ज़मीनें भी हैं, घर भी बने हुए हैं, बच्चे भी माशाल्लाह कुछ उनमें से डॉक्टर्स बन गए हैं, कुछ क्या से क्या इंजीनियर्स बन गए, बच्चियों की शादी भी होगी वगैरह। हमने क्या और क्या आपके साथ मसला है? सारी उम्र आपने यहाँ गुजार दी है, जवानी में आए थे, बूढ़े होके जा रहे हैं, तो अब आप क्यों, मतलब ये कहते हैं नहीं घर वाले बड़े परेशान हैं। घर वाले बार बार वो कह रहे हैं जी कि आप मत वापस आएँ, वहाँ पर कोई जॉब करें, कोई जॉब ढूंढें। तो मुझे जॉब ढूंढनी पड़ेगी। हमने कहा कि इस उम्र में आपको कौन जॉब देगा या क्या जॉब करेंगे? आप इतनी अच्छी जॉब कर रहे थे, आपको आप 1500 2000 रियाल में जो जॉब मिलेगी क्या करेंगे? उन्हें कहा नहीं, मेरे बच्चे और मेरी बीवी कह रहे हैं जी कि अभी ज़िम्मेदारियाँ और भी हैं, कुछ ज़मीनों की, प्लाट की 1-2 की किस्तें रहती हैं, तो उनका क्या होगा, उसका क्या होगा। वो बच्चियों के बच्चे हैं, वो पता नहीं क्या कर रहे हैं, वो हैं दामाद हैं, उनको सेट करना है, उनका क्या होगा। वो बड़े ही परेशान, और हम भी एक दूसरे के मुंह देखने लग पड़े कि यार इनके साथ ये क्या मामला है। बड़ी ही, मतलब यह कि अजीब सी सिचुएशन थी। एक सिक्स सेंस तो काम कारी होती है। तो उसके बाद हम, मतलब उनके घर से लौट आए और अब आपस में बातें कर रहे थे कि यार ये क्या हमारे घर वाले भी ऐसे ही करेंगे हमारे साथ, कि हम प्यार रिटायर होकर भी जाएंगे, बूढ़े हो जाएंगे तो कैसे करेंगे। तो मामला ये होता है कि हम में से बाज़ लोग जो जब छुट्टी जाते हैं अपने घर में, तो अपने बीवी बच्चों पे जब हम सवाल उठाते हैं ना, कहाँ जा रहे हो, किधर जा रहे हो, क्या पहन रहे हो, क्या इतना ये अजीब अजीब किस्म की खुराकें खा रहे हो, कहाँ जा रहे हो, क्यों इतना ज़्यादा खर्चा कर रहे हो, ये आप एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी क्यों चीज़ें ले रहे हैं वगैरह वगैरह, इतनी महंगी शॉपिंग, फिर रोज़ाना होटलों पे खाने, फिर वैसे ही मतलब फंक्शंस और अजीब अजीब किस्म के जो अखराजात बढ़ाए होते हैं, तो इसका क्या हासिल होगा। तो हमने कहा जी कि एक मेरे दोस्त ने कहा यार बड़ा वैसे वो खुशकिस्मत इंसान होता है जो कि अपनी सीट बुक करा के जाता है। तो इस बेचारे की किस्मत में पता नहीं सीट बुक करा के जाना है कि नहीं। मैंने कहा सीट बुक करा के जाने से क्या मुराद है कि खुशकिस्मत इंसान है। कहते हैं कि ज़्यादा परदेश से जो लोग जाते हैं वो कार्गो में जाते हैं, ज़ाहिर है कार्गो में डेड बॉडी उन लोगों की जाती है। तो नाजरीन, उन साहब ने तकरीबन 3 माह कोशिश की, हम लोगों ने भी कोशिश की कि उसको कोई जॉब मिल जाए, लेकिन उनको कहीं भी जॉब नहीं मिली किसी भी किस्म की। आखिर का उन्होंने अपने घर वालों और बीवी बच्चों से कह दिया कि सॉरी मुझे जॉब नहीं मिल रही। तो हमारी तो मतलब मार्केटें हैं, वहाँ पर इतनी ज़्यादा दुकानें हैं, हमें तो इतना किराया आ रहा है, आप क्यों मुझे मतलब यह है कि घर वापस नहीं आने दे रहे। तो उसके बाद उन्होंने कहा नहीं मैं तो आ रहा हूँ, तो मैं चलो कोई बिज़नेस स्टार्ट करूँगा वगैरह वगैरह। अब मैं ये नहीं बताऊँगा कि क्या बिज़नेस वगैरह। तो वो आखिरकार तकरीबन 3 माह की कोशिश करने के बावजूद पाकिस्तान आ गए, जिस शहर में रहते थे।
وہاں آ گئے تو آنے کے بعد انہوں نے ایک چھوٹا سا کاروبار شروع کیا. میں ہر 15 دن کے بعد ان کو کال کرتا تھا اور ان سے پوچھتا رہتا تھا کہ کیسا چل رہا ہے. تو وہ کہتے تھے یار بس کوشش کر رہا ہوں, دعا کرو کامیاب ہو جاؤں, کوشش کر رہا ہوں. اب اندازہ کریں کہ جس بندے کے پاس مطلب اپنی مارکیٹس ہو, مارکیٹ میں دکانیں ہوتی ہیں 20-25, ان کا کرایہ آ رہا ہو, پھر اس کے بعد 2.5 کروڑ روپیہ ملا ہو, بینک بھی بھرے ہوئے ہوں, اور زمینوں پہ زمینیں ہوں, پلاٹس کے پلاٹس ہوں, اور وہ بندہ اتنی پریشانی کی زندگی کیوں گزارے. تو کچھ دیر تو ایسا چلتا رہا. ایک دفعہ ایسا ہوا کہ مجھے تقریباً 3 ماہ ہو گئے تھے اور 3 ماہ میں نے ان کو کال نہ ہی کر سکا تھا. آخر پہ ایک دن میں نے کہا چلے میں ان کو کال ہی کروں. میں نے ان کے گھر میں کال کی تو ان کے بچے نے فون اٹھایا. میں نے کہا کہ ابو سے بات کراؤ. میں اپنا نام بتایا اور بتایا کہ یہاں سے بول رہا ہوں. تو کہتا ہے انکل بابا جان کو تو تقریباً 2.5 ماہ ہو گئے فوت ہوئے. کیا ہوا؟ بابا جان کو تو 2.5 ماہ ہو گئے فوت ہوئے. میں نے کہا کیا ہوا تھا ان کو؟ جی ان کو ہارٹ اٹیک ہو گیا تھا. اب وہ بندہ جس کو نہ بلڈ پریشر, نہ شوگر, نہ کچھ, یعنی کیا اس بندے نے اتنی ٹینشن لی, کیا اس کے ساتھ ہوا؟ یا چلے خیر ہارٹ اٹیک کی بھی کوئی ویسے ریزن ٹینشن نہیں بھی ہوتی, ہو سکتا ہے, لیکن ناظرین ہوتا کیا ہے. ہم نے پھر اس کے بعد کیا اثرائے کی ہمیں سمجھ آ گئی پوری کی پوری. ناظرین جو پاکستان میں رہ رہے ہوتے ہیں نا لوگ, وہ تھوڑے سے سنگ دل ہو جاتے ہیں اس معاملے میں. ان کے لیے جو وہ بندہ جو باہر رہ کے کما رہا ہے وہ ATM کارڈ بن جاتا ہے, صرف ATM بن جاتا ہے کہ وہ جب تک باہر رہے گا پیسے آتے رہیں گے. گھر والے ATM سے نکال کے اپنی مرضی سے لائف گزارتے ہیں. گھر والوں کا ایک لائف سٹائل بن چکا ہوتا ہے. گھر میں 2 گروپ بن چکے ہوتے ہیں. ایک ہوتا ہے وہ پردیسی کا جو اکیلا ہوتا ہے, اور ایک وہ گروپ ہوتا ہے جس میں سارے بچے ہوتے ہیں اور ان کے ساتھ پردیسی کی بیوی یعنی کہ ان بچوں کی ماں بھی ہوتی ہے, وہ بچوں کے ساتھ مل چکی ہوتی ہے, اور وہ بھی پھر اپنے خاوند کو ڈانٹ کے یا بچوں کی سائیڈ لے کے کہہ دیتی ہے آپ کو کیا ہو گیا ہے, آپ کو ہمارے گھر کا سکون ہی پسند نہیں ہے, آپ تو ہمیشہ سے ان بچوں کو ڈانٹنے پہ لگے رہتے ہیں, ہم نے کیا کر دیا ہے, ساری دنیا ایسی زندگی گزاری ہے, سب لوگوں کے پردیس میں ہوتے ہیں, آپ نے کوئی علیحدہ سے ہمارے لیے کچھ نہیں کیا, یہ آپ کا فرض تھا جو آپ نے کیا ہے. آپ بچوں کو آسی آپ کے اپنے بچے برے لگتے ہیں, دوسروں کے بچے آپ کو اچھے لگتے ہیں, اپنے بچوں کے ساتھ آپ کو کوئی دشمنی ہے. ہم تو کہتے تھے کہ آپ اپنے بچوں سے بڑا پیار کرتے ہیں, آپ تو آ کے ہم بچوں کے ساتھ ہر روز جھگڑا کرتے رہتے ہیں. تو بچے بھی کہتے رہتے ہیں ماما دیکھیں نا بابا کو ہم اتنے برے لگتے ہیں, ہم تو وہی ہیں جو اتنا پیار کرتے تھے بابا سے, ابھی میں دیکھیں بچے بابا ہم سے جھگڑتے رہتے ہیں. ناظرین یہ ہر گھر کی سٹوری ہے. یقین کیجئے کہ آپ لوگ پردیسیوں کو میں کہہ رہا ہوں جو اپنی زندگی ساری کی ساری باہر گزار دیتے ہیں اور ایک جد و جہد کرتے ہیں, قربانی دیتے ہیں, یہ بیسیکلی قربانی کی زندگی ہوتی ہے. اتنا ذہن میں رکھیے گا کہ 95% لوگوں کو اس قربانی کا صلہ اپنے گھر والوں سے نہیں ملتا, اللہ کی قسم نہیں ملتا. جی بالکل, اس لیے کہ ایک لائف سٹائل بن چکا ہوتا ہے ان لوگوں کو, یہ برداشت نہیں کرتے. میں 23 سال پردیس میں رہا ہوں, اور جب میرے گھر والوں نے کہا نا کہ پردیس چھوڑ کے آ جاؤ اور یہیں پر جو کچھ کماؤ گے ہم برداشت کریں گے, بیوی بچوں نے بھی کہا, تو میں نے کہا کہ برداشت آپ کو کرنا پڑے گا, میرا تو لائف سٹائل یہاں پر رہ کر بھی وہی پردیسیوں والی ہوتا ہے, ہم تو کھانا پینا ہماری عیاشی والی نہیں ہوتی, عیاشیاں آپ کی بند ہو جائیں گی. یہ میں نے کہا اپنے گھر والوں سے, تو انہوں نے کہا ہاں نو پرابلم, لیکن آپ کی بھی ہمیں جو ہے وہ حالت برداشت نہیں ہوتی. الحمدللہ میں چھوڑ کے آ گیا جب کہ میں ایگزٹ انٹری پہ آیا تھا, اور اللہ رب العزت نے میرا جو ہے وہ ایک سلسلہ بنا دیا. تو اس لیے پلیز اپنے پردیسیوں پہ رحم کیا کریں. وہ اگر وہ روک ٹوک کرتے ہیں یہ ان کا فرض بنتا ہے. وہ جس حال میں آپ کو چھوڑ کے گئے ہوتے ہیں وہ آپ کو اسی حال میں دیکھنا چاہتے ہیں, آپ بدل چکے ہوتے ہیں, وہ تو وہی ہوتے ہیں. تو یہ بڑی خاص ایک سٹوری ہے, شاید آپ لوگوں کو پسند آئے. جزاکم اللہ خیر. اللہ سب لوگوں کو ایک دوسرے کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین.